अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, आज हम आपके लिए बहुत ही ख़ास वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। नमाज फजर के बाद ये छोटी सी तस्बीह मैं पढ़ती हूँ और हर महीना करोड़ों रुपए कमाती हूँ। यकीन नहीं आता तो बेशक आज़मा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, नमाज फजर के बाद ये छोटा सा वजीफ़ा बताएंगे तरीके से पढ़ना है। ये वो वजीफ़ा है कि जिसे पढ़ते ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। ज़िंदगी में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। ये इतना छोटा और आसान सा वजीफ़ा है कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में शायद इतना आसान वजीफ़ा ना किया हो। मर्द और ख़वातीन दोनों ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए है जो कर्ज़ों में डूबे हुए हैं। कर्ज़ है, उतरने का नाम ही नहीं ले रहे। माली परेशानी, माली हालात बेहतर से बेहतर हो जाएंगे। इनकी ज़िंदगी में अगर फाके हैं, घर में गुर्बत है, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, घर का माहौल ख़राब हो चुका है, पैसों की वजह से निज़ाम ख़राब है, तो नमाज फजर के बाद ये एक तस्बीह ज़रूर पढ़ लेना। ये छोटा सा अमल है, 1 मिनट से भी कम वक़्त लगेगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए तो आज का ये वजीफ़ा बहुत ही आसान मुजरब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या माल दौलत की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए कि वो ये वजीफ़ा पढ़ ले। इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपकी रिज़्क़ और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज़्क़ और माल दौलत को कुशादा करेगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज रखेगा। दुनिया में कोई भी शख्स इसके साथ ज़्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह इस शख्स को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई भी कारोबार करेगा या तिजारत करेगा, इसको दुगना नफ़ा होगा। यानी अगर वो शख्स मिट्टी में हाथ डालेगा तो वो भी सोना बन जाएगी। अगर आपने ये वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक मुकम्मल किया तो यकीन माने अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा कि आपकी जान पहचान के लोग आप पर रश्क करेंगे। जब आप इस अमल को खुद ही करेंगे तो अल्लाह पाक के फजल व करम से आपको भी यकीन हो जाएगा कि और फिर आप खुद भी ये वजीफ़ा करेंगे और दूसरे लोगों को भी बताएंगे। अगर मुझे इस वजीफ़े ने माला माल कर दिया है और अब अल्लाह ताला ने मुझ पर इतना करम किया है और अमीर रिज़्क़ मेरे लिए बहुत कुशादा फरमा दिया है, आपने ये वजीफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर कामिल यकीन करते हुए करना है। फिर जब आप ये वजीफ़ा कर लोगे तो आप खुद ही अपनी आँखों से मुआवजा देखोगे। चाहे आपकी नौकरी के मसाइल हों, दौलत या रुपये पैसों के मसाइल हों, या घर में रिश्तों के मसाइल हों। घर में बेटियां जवान बैठी हैं और कहीं रिश्ता नहीं हो रहा, या वजीफ़ा इतना मुजरब है कि फ़ौरन असर करेगा। अरशाद बारी ताला है, ए नबी कह दो कि ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपने ऊपर ज़्यादती की है और अल्लाह की रहमतों से मायूस ना हो, यकीनन अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ़ कर देता है। वो बहुत ज़्यादा मग़फ़िरत करने वाला और बहुत बड़ा मेहरबान है। ये आयत करीमा इन लोगों के लिए उम्मीद का पैगाम है जो खून रेज़ी, बदकारी, चोरी और दिगर बड़े सख्त गुनाह करने के बायस मायूस हो गए हों। अल्लाह ताला इनसे कह रहा है कि तुम लोग अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। अगर तुम ये सब कुछ करने के बावजूद अपने किए पर नादम हो जाओ और अपने रब के ताबेदार बन जाओ तो सारे कसूर माफ़ हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने सूरत यूनुस में ऐसे लोगों के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, वो खुशी का ऐसा पैगाम देते हैं कि उन्हें जितनी बार भी दोहराया जाए, इनके पढ़ने से एक नई खुशी और नई आरज़ू मिलती है। अल्लाह ताला के इरशाद का मफ़हूम है कि ए नबी कह दो कि ये अल्लाह का फ़ज़ल और इसकी मेहरबानी है कि ये चीज़ इसने भेजी, इस पर तुम लोगों को खुशी मनानी चाहिए। ये इन सब चीज़ों से बेहतर है जिन्हें लोग समेट रहे हैं। अल कुरान, कुरान पाक इंसान को हिम्मत, ताकत, हौसला और उम्मीद देने वाली आयतों से भरा हुआ है। सूरत अल इमरान में इरशाद हुआ है, दिल शिकस्ता ना बनो, गम ना करो, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान रखते हो। अल कुरान बहुत सारी आयत में अहले ईमान को क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में हाज़िरी के वक़्त अजीम खुशी और अच्छे अंजाम की नवीद सुनाई दी जाएगी। ऐसी आयतों की तलावत रंज गम के एहसासात को मिटा देती है। ऐसे आयतों को तलावत से मसाइल हिज नज़र आने लगते हैं। अल्लाह की रहमत शामिल हाल होने का एहसास दुनिया के सारे गमों को भुला देता है।
सूरत बकरा में अल्लाह ताला अहले ईमान की खसूसियात बयान करता है कि इन पर कोई मुसीबत पड़ती है तो कहते हैं कि हम अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें पलट कर जाना है। उन्हें खुशखबरी दे दो, इन पर इनके रब की तरफ से बड़ी अनायतें हुई हैं। अल्लाह की रहमत इन पर साया करेगी। पर उम्मीद रहने के जो फ़ायदे मुख्तलिफ जायज़ों से सामने आए हैं, इनमें नुमायाँ तरीन ये है कि उम्मीद रहने से अमराज को रोकने वाला निज़ाम मजबूत होता है। पर उम्मीद इंसान मुनासिब फ़ैसले करता है और मुश्किल हालात का मुकाबला अच्छी तरह से कर लेता है। ऐसा इंसान हर दिल अजीज़ होता है और मिलने जुलने वालों के साथ आसानी से गुल मिल जाता है और उम्मीदी से खुशी मिलती है। अगर दफ्तर और समाज वगैरह में हर जगह ये नेमत साए की तरह साथ लगी रहती है और उम्मीद से दिमाग को आराम मिलता है, पर उम्मीद रहना ईमान का हिस्सा है। मोमिन रब की रहमत सोच कर खुश रहता है। मायूस इंसान नाकस आला ईमान होता है, हर वक्त मनफी सोच के बाद मुश्किल में पड़ा रहता है। सैयदना यकूब अलैहिस्सलाम का वाक़या याद कीजिए कि वो एक बेटे को दरिंदे के हाथों हलाकत की कहानी सुनना और दूसरे बेटे पर चोरी की वारदात में कैद होने का दावा, इसके बावजूद वो मायूस नहीं हुए। पैगम्बर इस्लाम पर उम्मीद रहना पसंद किया करते थे। पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा हमेशा पर उम्मीद रहते थे। वो हमेशा अपने साथियों को अगर मगर के चक्कर में पड़ने से रोकते और फरमाते कि अगर मगर शैतान के दर खोलता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा रिज़वान अल्लाह को ये दर्स देते थे कि जब तुम्हारे सामने कोई नामुनासिब वाक़या हो जाए तो ये कहा करो, तकदीर यही थी, अल्लाह की मशीयत यही थी, इसने जो चाहत की। इसलिए हमें भी हमेशा पुरउम्मीद रहना चाहिए और मायूस नहीं होना चाहिए। हालात जितने भी मुश्किल हों, अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए और इससे अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। इंशाअल्लाह वो अपने आपको ज़रूर अता कर देगा और आपके तमाम मसाइल भी हल कर देगा। उम्मीद ज़िंदगी को सफ़र में कभी ऐसे मोड़ भी आते हैं जब इंसान उम्मीद और नाउमीदी के दर पर खड़ा होता है। उम्मीद और नाउमीदी का राह जहाँ एक हस्ती के होने का एहसास और यकीन होता है, जिसके पास कुन की ताकत है, जिसका एक इशारा अनहोनी को होनी में बदल देता है। उम्मीद अल्लाह का यकीन है, नाउमीदी अल्लाह का इनकार। इसलिए नाउमीदी को कुफर कहा गया है। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तलाश पर रवाना करते वक्त फरमाया था, अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना होना, कि खुदा की रहमत से सिर्फ काफिर नाउमीद होते हैं। सूरत यूसुफ आयत नंबर 87। अल्लाह की तरफ देखकर उम्मीद पैदा होती है, दुनिया की तरफ देखकर नाउमीदी। बस उम्मीद और नाउमीदी के बीच ही अल्लाह है। इसलिए आपने अपने रब पर उम्मीद रखते हुए ये वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह वो आपके तमाम मसाइल हल कर देगा। तो आए नाज़रीन, अब जान लेते हैं कि आपने ये अमल कैसे पढ़ना है और किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। अमल का तरीका कार ये है कि जब आप फजर की नमाज बाजमात अदा कर लें तो नमाज के बाद सबसे पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात इक़्तिदास पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ लें जो आपको आता हो, चाहे दरूद इब्राहिम पढ़ लें या जो आपको याद हो। आप नमाज वाला दरूद इब्राहिम पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। दरूद इब्राहिम एक मरतबा मेरे साथ भी पढ़ ले ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिज़्क़ के लिए परेशान है, कोई दर बदर की ठोकर खा रहा है, कोई कारोबार में तरक्की चाहता है, अरूज चाहता है। आपका जो मकसद है, जो आपकी हाजत है, इस मकसद को, इस हाजत को जहन में रख कर फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज़ करना है और यूँ महसूस करें जैसे दुनिया जहान से आपका तलक ख़त्म। आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर इस वजीफे को पढ़ रहे हैं। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफ़ा अल्लाह ताला के सफ़ाती नामों का वजीफ़ा है। ये अल्लाह ताला के वो सफ़ाती नाम हैं जिनके बारे में सहाबा कराम फरमाते हैं कि हमने अल्लाह के हबीब से पूछा कि अल्लाह के 99 नामों में से आपसे
سب سے طاقتور نام کون سا ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ رب الکریم کا ہر نام اپنی فضیلت اور برکت کے لحاظ سے طاقتور ترین ہے۔ صحابہ کرام کی بے شمار تحقیقات کے بعد ثابت ہوا کہ یا حی یا قیوم ایک ایسا اسم عظیم ہے جو فوری طور پر آپ کی ہر حاجت کو پورا کرتا ہے۔ آج ہر کوئی اب بے صبرا ہے، آج ہر کوئی اپنی حاجات کو جلد پورا کروانا چاہتا ہے، جلد کامیاب ہونا چاہتا ہے، جلد کسی بھی بیماری سے شفا پانا چاہتا ہے، راتوں رات من پسند شادی رشتہ کاروبار میں ترقی چاہتا ہے، تو یا حی یا قیوم کا یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ فوری طور پر کام کرتا ہے۔ آپ یہ وظیفہ صبح پڑھیں گے، شام تک حاجات پوری ہو جائیں گی۔ آپ نے یا حی یا قیوم کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے۔ یا حی یا قیوم ایک بار ہوگا، یا حی یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا حی یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف 11 بار حی یا قیوم کو اس یقین سے پڑھنا ہے کہ آپ رب کریم کو رب کے ناموں سے پکار رہے ہو۔ اللہ اپنے ناموں کی فضیلت برکت سے آپ کی ہر حاجات کو پوری فرما دے گا۔ 11 بار یا حی یا قیوم پڑھ کر آپ نے رب کو راضی کر لیا، اپنی حاجات کو پورا کرا لیا۔ اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ اب دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ الکوثر کا پڑھنا ہے۔ سورۃ الکوثر الحمدللہ ہر کسی کو زبانی یاد ہوتی ہے۔ فضیلت میں بڑی بڑی سورت کو اس سورت نے پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم سخت پریشانی کی عالم میں تھے، اس وقت اس سورت کو نازل کیا گیا۔ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت پڑھ کر رب کریم سے مانگنے والے کی ہر ناممکن حاجت پوری ہوگی۔ اگر کوئی بندہ ایسا ہے جس کی کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، بنے بنائے کام خراب ہو جاتے ہیں، کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، تو آج سورۃ الکوثر کا ایک ایسا سورۃ الکوثر کا ایک ایسا خاص اور شرطی عمل بتانے جا رہی ہوں۔ میرے رب الکریم نے چاہا تو یہ سورۃ الکوثر کا خاص وظیفہ، یہ خاص عمل آپ کے لیے تمام رکاوٹوں، بندشوں، تمام تنگیوں کو جڑ سے اکھاڑ دے گا۔ جس گھر میں نماز فجر کے بعد یہ خاص وظیفہ پڑھ لیا جائے گا، اس گھر کی تمام تنگ دستیوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے سورۃ الکوثر کو کتنی بار پڑھنا ہے تو توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس طرح سے آپ سورۃ الکوثر کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 41 بار پڑھنی ہے۔ جب کوئی بندہ 41 بار سورۃ الکوثر پڑھ کر رب کریم سے رزق مانگتا ہے، دولت مانگتا ہے، شہرت مانگتا ہے، کامیابی مانگتا ہے، تو غیب سے فرشتے 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کی کامیابیاں، 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کا رزق اور دونوں لے کر اپنے قدموں میں آ جاتے ہیں۔ بڑی ہی بڑی بدبخت ہے اور بڑا بدقسمت ہے وہ بندہ جو صبح نماز فجر کے وقت سو رہا ہوگا، نماز پڑھے گا نہ یا عمل پڑھے گا، بڑا ہی محروم انسان ہوگا، کیونکہ جو بندہ کامیاب ہونا چاہتا ہے اللہ پاک بھی اس کو فجر کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ ہر بندے کو فجر کی نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی۔ آپ نے دوسرے نمبر پر 41 بار سورۃ الکوثر پڑھ لی۔ اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب تیسرے نمبر پر آپ نے بہت ہی خاص عمل پڑھنا ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اس سورت کو ام الشفا بھی کہا جاتا ہے، ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے سورۃ فاتحہ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا توجہ کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آپ نے سورۃ فاتحہ کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، صرف 3 بار اس سورت کو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اس سورت مبارکہ سے بہت محبت ہے، کیونکہ اس سورت مبارکہ کی پہلی آیت میں رب کا شکر ہے اور رب کو شکر کرنے والے اللہ کو بہت پسند ہے۔ رب الکریم نے اپنی کتاب قرآن مجید کا آغاز سورۃ الفاتحہ سے کیا، اور اس سورت کو پڑھنے والا رب کا شکر ادا کرتا ہے، رب سے مانگتا ہے، اور سورۃ فاتحہ پڑھنے سے رب کعبہ فرشتوں سے پوچھتا ہے یہ کون ہے جو رب کا شکر ادا کر رہا ہے، یہ کون ہے آج اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھ رہا ہے۔
فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں۔ رب فرماتا ہے اے فرشتوں، رب راضی ہے، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رب کی ذات آپ کے حق میں بھی فرشتوں کو حکم جاری کرے کہ جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو، تو دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر ابھی بھی وقت ہے، ابھی وہ موقع ہے۔ نماز فجر کے بعد یہ وظیفہ پڑھ لینا، جو پڑھے گا رب الکریم کو راضی کر لے گا، جتنا مانگے گا مل جائے گا، جس چیز میں ہاتھ ڈالے گا وہ سونا ہو جائے گی، جس طرف قدم بڑھائے گا کامیابی اس کا مقصد اس کا مقدر ہو جائے گا۔ جو آپ نے یہ تینوں اعمال بتائے گئے ہیں اور طریقے سے بتائے گئے ہیں، ترتیب سے پڑھ لیں اور آخر میں بھی ایک بار درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور یہ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ عمل کی مکمل ترتیب یہ ہوگی: نماز فجر کے بعد آپ نے وضو مصلی پر بیٹھ کر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے 11 بار یا حی یا قیوم پڑھنا ہے، پھر دوسرے نمبر پر آپ نے 41 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے، پھر تیسرے اور آخری نمبر پر آپ نے 3 بار سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے روزانہ کی بنیاد پر پڑھنے کا معمول بنا لیں، 1 ہفتے تک روزانہ پڑھیں، اس کے بعد آپ ایک دن چھوڑ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی پریشانیاں واضح طور پر ختم ہوگی، نظر بد اس وقت ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ جیسے ہی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی، آپ کے بگڑے ہوئے کام بن جائیں گے، ادھورے کام پورے ہو جائیں گے، مقدر سنورنے لگ جائے گا، نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے۔ کم از کم ایک مرتبہ ایک وظیفے کو ضرور پڑھ لیں۔ اگر اس کے بعد بھی آپ کو ضرورت پڑے تو آپ اس وظیفے کو پڑھ لیا کریں، چاہے آپ 5 مرتبہ پڑھ لیں، چاہے 7 مرتبہ پڑھ لیں، یا جتنے دن تک اور پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں۔ جب چھوڑنا چاہیں تب چھوڑ بھی سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کو ضرورت پڑے اس عمل کو پڑھ لیا کریں، اور جتنے دن تک آپ کی ضرورت پوری نہیں ہو جاتی اتنے دن تک اس عمل کو پڑھتے رہا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کی ساری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، ساری مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ دعا ہے کہ رب الکریم میرا سنا اور آپ کا سننا آپ کے پاک بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔